नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एसके रूहानी प्रोग्राम में मैं हूँ आपका होस्ट रज़ा फ़रोज़। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो दौरा हाज़िर में हर ख़ास व आम फ़र्द के लिए है, क्योंकि हमारे इस माशरे में 90% लोग ऐसे हैं जो कि मुआशी बदहाली की वजह से गुर्बत में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। और गुर्बत की दूसरी बुनियादी वजह मुनासिब रोजगार का ना मिलना है, जिसकी वजह से जवान तबका अच्छी डिग्री होने के बावजूद भी सड़कों की खाक छानता नजर आता है। आज हम इन्हीं मसाइल को मद्देनजर रखते हुए आपको गुर्बत दूर करने का वजीफा और अमल के बारे में बताएंगी। इंशाल्लाह इस वजीफा की खैर बरकत से ना सिर्फ आपको अच्छा रोजगार मिलेगा, बल्कि अल्लाह की रहमत से उस कारोबार या दुकान में बेपना गायबी तरक्की हासिल होगी। अजीज़ान मोहतरम, हम हस्ब रवायत आपको सबसे पहले वजीफ़ा बताते हैं और फिर इस वजीफ़ा की तरतीब व तफसील और तरीका आपको वजाहत के साथ बयान किया जाएगा, ताकि वजीफ़ा करने में आपसे किसी भी किस्म की कोई गलती या कोताही वाला मामला ना रहे। ये वजीफ़ा नाज़रीन मोहतरम कुछ यूं है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ हस्ब मोहब्बत, 313 बार इसम या मुगनी, 313 बार इसम या गनी और 313 बार इसम या अल्लाह। इस बेमिसाल वजीफा की बरकत से बेशक आपकी बंद किस्मत के दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुल जाएंगे। रिज़्क में गायबी इजाफा होगा, अच्छा रोजगार भी मिलेगा, अच्छी जॉब के मौके मिलेंगे, रिज़्क और कारोबारी बंदिश खत्म हो जाएगी और आप दुनियादारी से बेनियाज होकर हर हर मामले में गनी हो जाएंगे। अहले इल्म मज़ीद बयान फरमाते हैं, इस वजीफा की बरकत से आप वक़्त के सखी, वक़्त के गनी, साहिब माल, साहिब जलाल, साहिब हजात और साहिब नसाब भी बन जाएंगी। बेशक ये बेहद करामाती वजीफा है, जिससे बेशुमार लोग फैज हासिल कर चुके हैं। आप भी अमल करें, इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात का फजलो करम भी आपकी ज़ात पर ज़रूर होगा। नाज़रीन मोहतरम, इस मकाम पर हम आपको बताते चलें कि हर हर वजीफा को करने के कुछ खास असूल भी ज़रूर होते हैं, जिन पर अमल करना उतना ही ज़रूरी है जितना कि एक मरीज के लिए ऑक्सीजन का होना। लिहाजा आपने गुर्बत दूर करने का वजीफा दौर का सलातुल हाजत नफल और हस्ब तफीक सदका से ही शुरू करना है। नंबर 2, घर से गुर्बत खत्म करने का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है, ताकि आपकी तवज्जो पल भर भी अपने मकसद से गाफिल न होने पाए। नंबर 3, अगर आपको रिज़्क की बंदिश या कारोबारी नाकामी का मसला दरपेश है, या बेपना कोशिश के बावजूद भी आपको अच्छी जॉब नहीं मिल रही, तब आपने 2 अदद नक्श हुब्बे सुलेमानी लाजमी तहरीर करने हैं। ये नक्श मुबारक हर तरह की बंदिश की काट के लिए बेहद मजरब और आजमुदा रूहानी अमल है, जिसकी ज़रूरत और अहमियत के बारे में हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में मालूमात फराहम करेंगे। नंबर 4, दौलत के लिए वजीफा एक मौकलाती नूरी अमल है, इसलिए आपने इस वजीफा के लिए साफ सुथरे कपड़े पहनने हैं और ख़ास खुशबू का इस्तेमाल करना है। अजीज़ान मोहतरम, किसी भी वजीफा में कामयाबी के लिए ये बुनियादी महारकात बेहद ज़रूरी समझे जाते हैं। इनके बगैर किसी भी वजीफा में आप कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको इस वजीफा का तरीका, दुरानिया और अमल के बारे में बताते हैं। इसलिए तमाम तर सुनने वाले अफराद से हम तवज्जो की भरपूर गुजारिश करते हैं। नाज़रीन मोहतरम, ऊपर बयान करदा तरतीब पर अमल करते हुए आपने किसी भी वक्त किसी भी मुकाम पर तन्हाई का खास इंतजाम कर लेना है। वक्त और जगह का इंतखाब आपने ऐसा रखना है जिसमें कोई भी फर्द आपको दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर डिस्टर्ब ना कर सके। इसके बाद आपने नवाफिल सलातुल हाजत अदा करके जाए नमाज पर आलती पालती की हालत में बैठ जाना है और इसम अल्लाह को तसव्वुर करते हुए आंखें बंद कर लेनी है। जब आप मुकम्मल तौर पर रिलैक्स हो जाएं, तब ही आपने इसमें आज़म की तिलावत शुरू करनी है। इस रूहानी अमल में आपने इसमें आज़म की तिलावत कम अज कम 313 बार दिल से, तवज्जो से, यकसुई से और अपनी जायज हाजत को तसव्वुर करते हुए ही करनी है। सामीन गिरामी, इस तिलावत को तमाम करके आपने अल्लाह के हजूर एक लंबा सजदा हाजत लाजमी अदा करना है, जिसमें आपने अपने इस अमल को वसीला बनाकर अपनी जायज हाजत के लिए दुआ करनी है। अज़ीज़ान मोहतरम, इस तरतीब पर अमल करते हुए आपने ये रूहानी अमल कम अज कम 21 रोज तक लाजमी जारी रखना है। अफजल अमल ये है कि इस वजीफा को हर नमाज के साथ लाजमी किया जाए। अहले इल्म बयान फरमाते हैं,
اس وظیفہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے غائبی رزق کے دروازے انسان پر کھول دیے جاتے ہیں اور معاملہ رزق میں بندشیں، رکاوٹیں اور مشکلیں صدقہ محمد والے محمد ختم ہو جاتی ہیں۔ عزیزان محترم، غربت دور کرنے کا وظیفہ یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ ویڈیو کے اگلا حصہ کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ان افراد کے لیے ہے جو کہ رزق کی بندش، نصیب کی بندش یا محبت کی بندش کا شکار ہیں۔ اگر آپ بھی ایسے حالات کا سامنا کر رہے ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور ہر روز کی دعا میں آپ کا نام خصوصی طور پر لیا جائے گا۔ یاد رکھیں، اس نفسا نفسی کے دور میں کسی بھی فرد کا آپ کے لیے دعا کرنا یا حاجت کے لیے آمین بولنا حاجت کی تکمیل اور مشکلات سے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اس لیے اس دعا میں اپنا نام ضرور شامل کروائیں۔ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں، جہاں ہم آپ کو دولت پانے کا تعویذ یعنی نقش حب سلیمانی کے بارے میں بتائیں گی، اور مزید آپ کو یہ بھی بتائیں گی کہ اس نقش مبارک سے آپ کون کون سے روحانی فوائد و فضائل حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، نقش حب سلیمانی دولت پانے کا قرآنی تعویذ ہے۔ اس نقش مبارک کی خیر و برکت سے دولت، روپیہ، پیسہ، عزت، شہرت اور کامیابی آپ کے اوپر عاشق ہو جاتی ہے۔ اچھے اور معیاری تعلقات قائم ہوتے ہیں، لوگ آپ کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور دل و دماغ بندشوں سے نجات پاتا ہے۔ الغرض کامیابی آپ کے قدم چومنے پر مجبور ہو جاتی ہے۔ اہل علم مزید بیان فرماتے ہیں کہ نقش حب سلیمانی کی برکت سے آپ میں صحیح وقت میں صحیح فیصلہ کرنے کی روحانی طاقت پیدا ہوتی ہے، جس کو عام طور پر لوگ لک کا نام دیتے ہیں۔ بے شک اس نقش مبارک کی برکت سے ہزاروں لوگ ایک کامیاب اور معیاری زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ بھی کامیاب ہو سکتے ہیں اگر آپ اعتقاد کے ساتھ یہ روحانی عمل کرتے ہیں۔ ہم آپ کی سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے نقش حب سلیمانی کا اسکیل سکرین پر شو کر رہے ہیں تاکہ آپ گھر بیٹھے اس نقش مبارک کو بآسانی تحریر کر سکیں۔ اگر آپ کو اس نقش مبارک کی مزید معلومات درکار ہوں تو آپ راشد بھائی کے نمبر پر واٹس ایپ کر کے مزید رہنمائی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ الغرض ناظرین محترم، آج کا روحانی پروگرام یہاں پر تمام ہوتا ہے۔ اس روحانی پروگرام میں ہم نے آپ کو غربت دور کرنے کا وظیفہ اور دولت پانے کا تعویذ مکمل وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ علمی کاوش پسند آئے تو ہمارے اس چینل آن لائن استخارہ آن فون کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے آئیکن کو پریس کر دیں اور آل کے آپشن کو بھی لازمی دبا دیں تاکہ حصول علم کے لیے کوئی بھی روحانی پروگرام آپ سے مس نہ ہو سکے۔ ہم اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد والے محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔